अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। नई वीडियो के साथ एक दफ़ा फिर हाजिर हूँ। टॉपिक वही है जो हमारी पॉडकास्ट में था, रेड हाइफर से रिलेटेड। रेड हाइफर पे 2 वीडियोस रिसेंटली मैं डाल चुका हूँ, एक पॉडकास्ट में डाल चुका हूँ और एक पूरी वीडियो मैंने इस पे डाली थी। अपने पिछले जो वीडियोस हमने इस पे की हैं तो उसके अंदर आप जाकर देख सकते हैं। और बहुत ज़्यादा आप लोगों की तरफ से उस पर फीडबैक भी मिला मुझे, मेरे पर्सनल नंबर के ऊपर भी, और काफ़ी अच्छा सराहा आप लोगों ने उस पॉडकास्ट को। देखें, उसमें फिर जो चीज़ें मुझसे जो दोस्तों ने पूछी, जिन्होंने सुना था, उन्होंने ये कहा कि दज्जाल के हवाले से भी बताएं कि भाई अच्छा, दज्जाल के हवाले से मैं ऑलरेडी वीडियोस बना चुका हूँ और मेरे चैनल के ऊपर मौजूद है, वो आप जाकर देख सकते हैं। क्योंकि इस वक्त चीज़ें बहुत ज़्यादा सेंसेशनलाइज करके लोगों तक पहुंचाई जा रही हैं और मेरा मकसद सेंसेशनलाइज करके चीज़ों को देना नहीं है। मेरा मकसद होता है कि लोगों को प्रॉपर इन्फॉर्मेशन मिले, क्योंकि डिस इन्फॉर्मेशन और मिस इन्फॉर्मेशन बहुत ज़्यादा इस वक्त मौजूद है। अगर आपको वीडियोस अच्छी लग रही हैं तो लाइक करें, नीचे कमेंट करके कोई सवाल पूछना चाहें तो पूछिए। मेरे पर्सनल नंबर पे भी आप मैसेज कर सकते हैं और इस वीडियो को आगे ज़रूर शेयर करें ताकि करेक्ट इन्फॉर्मेशन जो है लोगों तक पहुँचे। अच्छा देखें, हम थोड़ा सा पीछे चलते हैं और दज्जाल के आने से पहले के वाक़यात की तरफ जाते हैं। देखें, सूरज ग्रहण हो रहा है आज, जो है वो जब ये वीडियो हम डाल रहे हैं तो ये अमेरिका और इस साइड पे पूरा ब्लैकआउट होना है और ये रमज़ान के आखिर में हो रहा है। ठीक है, इसकी भी सिग्निफिकेंस जो है वो जोड़ी जा रही है। साथ में जो है रेड हाइफर भी इसी दिन जो है वो कुर्बानी इसकी दी जाएगी और उसको एशेज़ में कन्वर्ट करने के लिए डेट अनाउंस की है, वो भी आज ही का दिन, यानी जिस दिन ये वीडियो अपलोड हो रही है 8 अप्रैल। तो ये सारी चीज़ें एक दिन जमा हो रही हैं। साथ में ये सारा कुछ जो है ये हो क्यों रहा है, ये बेसिकली तालमूद की तालीमात है। तालमूद जो यहूदियों की किताब है शरीयत की, उसकी रूह से ये इन्होंने सारा कुछ प्लान किया हुआ है। गो के सारे यहूदी इस पर मुत्तफिक नहीं होते, मगर जैसे हमारे यहाँ फ़िरके हैं, इसी तरह से इनमें भी फ़िरके हैं, इनके यहाँ भी मामलात हैं, लेकिन इनमें बहुत बड़ी मेजॉरिटी जो है वो इसको मानती है और फॉलो करती है। क्योंकि मसीहा का इंतज़ार तो ये सभी कर रहे हैं। मसीहा कौन? जो हमारे लिए दज्जाल है, जिसको हम दज्जाल कहते हैं, एंटी क्राइस्ट होगा। ईसाइयों के नज़दीक भी वो एंटी क्राइस्ट होगा, क्योंकि वो अगेंस्ट आएगा क्राइस्ट के, यानी हज़रत ईसा के। इसीलिए उसको एंटी क्राइस्ट या मसीह दज्जाल कहा जाता है। यानी वो अपने आप को इस तरह से शो करेगा क्योंकि वो सारी चीज़ें करेगा जो, यानी मारकर उसने, मैंने आपको अहादीस में से बताया था कि वो एक शख्स को मारेगा और ज़िंदा करेगा। क्योंकि ज़िंदा करना और ये सारे मामला हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम जो है वो कर चुके हैं, तो इस वजह से वो बेसिकली जो है उन्हीं की जो एक तरह से नकल उतार रहा होगा चीज़ों में। तो क्योंकि ये उन्हीं के अगेंस्ट आएगा, दजल और फरेब का बादशाह होगा ये। एग्जैक्टली आप ये समझिए कि इस जैसा दजल और फरेब देने वाला कोई नहीं होगा। क्योंकि ये सारी चीज़ें जो हो रही हैं, इन अलामात के अंदर आपने ये भी अलामत देखी होगी कि यहूद को एक जगह जमा होना है। तो इस वक्त जो इस स्टेट का क़याम है और फिर यहूद का पूरी दुनिया से वहाँ जमा होना, और स्टिल वो ज़ोर लगा रहे हैं कि तमाम दुनिया से जितने यहूदी हैं वो वहाँ आ जाएं। फिर गरकत के दरख्तों का लगाना, क्योंकि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि गरकत का जो दरख्त है वो यहूदी दरख्त है और यहूदियों को प्रोटेक्शन देगा। बाकी जो भी चीज़ होगी, जब इनके यहाँ जिसको ड्रैगन वॉर कहते हैं या ईसाइयत में आर्मागेडन और हमारे यहाँ मलहमतुल कुबरा कहते हैं, ये जंग हो रही होगी तो हर चीज़ पुकार पुकार के कहेगी मेरे पीछे यहूदी है। तो ये चीज़ जो है होगी, लेकिन गरकत का दरख्त जो है वो आइडेंटिफाई नहीं करेगा। गरकत का दरख्त नहीं कहेगा कि मेरे पीछे यहूदी है। तो ये दरख्त बड़ी मेजॉरिटी में वहाँ लगाए गए और लगाए जा रहे हैं। तो किसी चीज़ की तो तैयारी है, उन्होंने भी तो कुछ जो है वो कैलकुलेशन की होगी। दुनिया के इस वक्त तमाम मज़ाहिब के जो मानने वाले हैं वो तकरीबन इस बात पे मुत्तफिक होते जा रहे हैं कि वी आर लिविंग इन दी एंड ऑफ टाइम्स। एंड ऑफ टाइम से मुराद ये नहीं है कि अभी कल क़यामत आ जाएगी, क़यामत आने में टाइम लगेगा, मगर क़ुर्बे क़यामत की जो निशानियां हैं, इन 3 आमदों का जो है दुनिया वो इंतज़ार कर रही है। वो है इमाम मेहदी का ज़हूर, दज्जाल का खुरूज और हज़रत ईसा का नुज़ूल। ये याद रखिएगा कि
ان کے ہاں جو نشانیاں ہیں اور ہمارے ہاں جو نشانیاں ہیں، ان میں ایک بڑی جنگ کے بعد جو ہے وہ دجال کا خروج ہونا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث مبارکہ کا مفہوم ہے کہ مدینے کی ویرانی میں بیت المقدس کی آبادی ہے، اور بیت المقدس کی آبادی میں جنگوں کا جو ہے وہ ظہور ہے، اور جنگوں کے ظہور میں جو ہے قسطن دنیا کی فتح ہے، اور قسطن دنیا کی فتح میں دجال کا خروج ہے۔ تو یہ پوری ایک سیکوینس موجود ہے احادیث کے اندر، تو کیا ہم اس طرف نہیں بڑھ رہے؟ بہت غور سے آپ جو ہے نا اس وقت حالات کو دیکھیں، آپ کو سامنے بہت ساری چیزیں نظر آئیں گی۔ ایک بادشاہ کے جو ہے مرنے کے اوپر شہزادوں میں جو ہے وہ جنگ ہونی ہے، اور پھر عرب کے حالات نے تھوڑا سا بگڑنا ہے۔ تو یہ سب اگر آپ غور کریں گے تو یہ سب آپ کو بہت سامنے اور بہت کلیئر نظر آئے گا۔ ذرا حالات اور واقعات پہ آپ نظر ڈالیے، انشاءاللہ آپ کو یہ ساری چیزیں سمجھ آنا شروع ہو جائیں گی۔ دجال جب آئے گا تو اس کے آنے سے پہلے کی جو سال بتائے گئے ہیں وہ دجل اور فریب کے ہیں۔ اچھا، دجل اور فریب کی جو سال ہے اس کو تھوڑا سا سمجھیے گا، کیا دھوکہ پہلے نہیں ہوتا تھا؟ کیا جو ہے فریب لوگ ایک دوسرے کو پہلے نہیں دیتے تھے؟ تو پھر یہ کس طرح کا، دیکھیں یہ پھر اسٹیٹ لیول پہ دجل اور فریب ہو رہا ہوگا۔ تو آپ حالات اور واقعات دیکھیں، کیا حکومتیں اپنی عوام سے جھوٹ نہیں بول رہی؟ کیا دجل اور فریب سے کام نہیں لے رہی؟ دجال کے آنے سے پہلے کی جو سال ہیں وہ قحط کے ہو جائیں گے، تو کیا اس وقت جو ریسورسز ہیں ان کو اسٹاک کرنے کی کوشش نہیں ہو رہی؟ کیا ان پہ قبضہ کرنے کی کوشش نہیں ہو رہی؟ کیا بارشیں کم یا ایسی نہیں ہو گئیں کہ جن سے فصلیں تباہ ہو رہی ہیں؟ تو آہستہ آہستہ یہ تمام نشانیاں پوری ہوتی جا رہی ہیں، اور ہم اس طرف بڑھ رہے ہیں کہ ہوپ فلی اگر کیلکولیشن صحیح ہے، اگر معاملات جس طرح سے لوگ کیلکولیٹ کر رہے ہیں وہ صحیح ہیں، یعنی ہم آخری زمانے کے شروع میں موجود ہیں، اور اب ہم وہ زمانہ دیکھنے والے ہیں کہ جس میں علامات کبریٰ کا ظہور ممکن ہے کہ شروع ہو جائے۔ وہ بھی تب جب علامات صغریٰ کی آخری علامت امام مہدی کا ظہور ہوگا۔ یہ چیزیں جو ہے سمجھنے کی ہیں کہ کیلکولیشن لوگوں نے کس طرح سے کی ہے، کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی 2 حدیث کو جمع کر کے، اس کے علاوہ بھی ہیں لیکن وہ تھوڑی سی مشکل ہیں، وہ سمجھانا اتنا آسان نہیں ہوگا، تو اس لیے جو آسان احادیث ہیں ان کو لے کے میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں کہ احادیث میں اس طرح کی چیز ملتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی امت کی جو ہے وہ عمر معلوم کی، تو کہا 1 دن، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مزید مہلت مانگی اپنی امت کے لیے، تو آدھا دن اور ملا۔ 1 دن ایکولنٹ ہے 1000 سال کے، اور آدھا دن 500 سال، تو آلریڈی یعنی 1500 سال کی اس امت کو جو لائف اسپین آف امت ہے وہ 1500 سال ہے۔ تو اس وقت ہم 1450 سال آلموسٹ گزار چکے ہیں، تو اب آپ یہ اندازہ کر لیں کہ یہ چیزیں کتنی قریب ہیں۔ یہ بہت شارٹ میں نے آپ کو بتایا، اس کے علاوہ بھی احادیث موجود ہیں جس کے اندر جو ہے مثال دے کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا مزدور کی، کہ وہ صبح سے لے کے دوپہر تک مزدوری کرتا ہے، پھر دوسرا آتا ہے وہ دوپہر سے لے کے عصر تک مزدوری کرتا ہے، تو اس طرح سے جو ہے وہ پورا ہے، اور پھر تیسرا آتا ہے اور وہ عصر سے مغرب کرتا ہے اور مالک اس کو زیادہ دیتا ہے۔ تو یہ پوری اس طرح سے جو ہے وہ بھی بتایا گیا ہے، اس طرح کی احادیث موجود ہیں۔ تو اس لیے بہرحال تھوڑا سا جو ہے نا ہر بات پہ آپ نے جو ہے وہ نہیں جانا، کہ جو انفارمیشن ہمیں مل رہی ہوتی ہے، مگر یہ اس پہ ہم نے ضرور رہنا ہے کہ اگر یہ علامات قرب قیامت یہاں شروع ہونے والی ہے تو ہم نے اپنے اعمال کی طرف، افعال کی طرف، اپنے ایمان کی مضبوطی کی طرف کام کرنا ہے، ہم نے اپنے آپ کو دین پہ اسٹرانگ کرنا ہے۔ یہ آج کی ویڈیو جو بنائی تھی اس کا پرپس یہی تھا کہ دیکھیں آج جو بھی واقعات ہوں گے یہ کل خبروں کی زینت بن جائیں گے، یا بریکنگ نیوز آنا شروع ہو جائے گی کہ ریڈ ہائفر جو ہے وہ سیکریفائس ہوا نہیں ہوا، کیا ہوا، آگے کی جو حالات ہیں اب یہ ڈیولپ ہونا شروع ہوں گے۔ تو اگر یہ اس طرف جاتے ہیں تو ہم نے کیا کرنا ہے؟ ہم نے اپنے اعمال کو، ہم نے اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھامنا ہے۔ اسی پیغام کو لے کر یہ ویڈیو آج میں نے بنائی تھی، امید ہے آپ کو پسند آئے گی۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔